हाँ जी, कोई शक नहीं कि मुझे नफरत है पाकिस्तानियों की हरकतों से। नफरत है जी। मगरबी ममालिक में जहां जहां पाकिस्तानी अक्सरियत में हैं, वो टाउन, वो गलियां बाकी आबादियों के मुकाबले में बहुत गंदी हैं। वो इलाके जराइम और मनशियात का गढ़ समझे जाते हैं। पाकिस्तानियों की दूसरी और तीसरी नस्ल भी पढ़ लिख कर अच्छी नौकरियां करने की बजाय फूड स्टैंप्स, वेलफेयर, टैक्स रिफंड्स और यूनिवर्सल क्रेडिट के जुगाड़ कर रही होती है। इक़वाम आलम में पाकिस्तानियों की शिनाख्त एक महज़िब कौम की नहीं है। मुझे इस सब से नफरत है जी। पाकिस्तान में लोग सफाई का ख्याल नहीं रखते, कचरा उठाने का कोई इंतजाम नहीं है, जिधर देखते हैं गंद फेंक देते हैं। पब्लिक टॉयलेट्स हर जगह गंदगी से भरे होते हैं, चाहे वो अस्पताल हो, चाहे वो पार्क्स हो। नालियां शापरों से भरी पड़ी होती हैं। हर वो जगह जो साफ होनी चाहिए वहां गंदगी दिखाई देती है। कहीं कतार नहीं बनाई जाती, कहीं बर्दाश्त नहीं दिखाई जाती, कहीं मादरत या शुक्रिया नहीं कहा जाता। मुझे पाकिस्तानियों की इन सब हरकतों से नफरत है। इनमें से जो कोताहियां मेरी अपनी जात के अंदर हैं वो भी काबिल नफरत हैं। मुझे है जी नफरत, मुझे है। ये कोताहियां जो मुझ में हैं मुझे उनसे भी नफरत है। क्या आप में से कोई ऐसा शख्स है जो पाकिस्तानियों की इन आदत से मोहब्बत करता हो? नहीं ना। आप इन हरकतों से नफरत क्यों करते हैं? ताकि इन चीजों में बेहतरी आए, मुआशरा बेहतर हो, हमारी शिनाख्त बेहतर हो। अब अगर कोई कहे कि नहीं नहीं, अपनी इन गंदी हरकतों से मोहब्बत करो क्योंकि ये तुम्हारी फितरत, शनाख्त या पहचान है, तो आप क्या कहेंगे? इन चीजों से मोहब्बत करेंगे? या कोई ये कह दे कि मुल्क से बाहर इन हरकतों से नफरत करो, मुल्क के अंदर इनसे मोहब्बत करो, तो फिर आपकी इस घामड़ से मुतल्लिक सोच क्या होगी? अब इसी वजन पर आगे चलें जिस पॉइंट पर मैं आपको लाना चाहता हूं। हमें मुल्क लूटने वालों से नफरत है, हमें मैंडेट छीनने वालों से नफरत है, हमें झूठ बोलने वाले हुक्मरानों से नफरत है, करप्शन करने वालों से नफरत है, इंसाफ का निजाम तबाह करने वालों से नफरत है, लोगों को मावराए अदालत कत्ल करने वालों से नफरत है, नौजवानों को लापता करने वालों से नफरत है, मुल्क मफादात को अपनी आशीर्वाद के लिए कुर्बान करने से नफरत है, हुक्मरानों की मुनाफकत से नफरत है, पॉलिसीज के तसलसल न होने से नफरत है और इन सब के भयानक नताइज से भी नफरत है। लेकिन मार्केट में नौवारिद चुमूनों के मुताबिक हमें फिलहाल इन चीजों से नफरत की बजाय इन पर खामोश हो जाना चाहिए या फिर इनकी सताइश करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि जी ये हमारे गंदे हुक्मरान हैं, ये हमारे मुल्क के हुक्मरानों की गंदी हरकत हैं। नहीं जी, इन पॉलिसीज के, इन दो नंबरियों के ही हम तबाह कुन नताइज भुगत रहे हैं। पॉलिसीज उनकी होती हैं, फैसले उनके होते हैं, भुगता कौन है? अभी 55 रुपए लीटर इन्होंने महंगा किया, इनकी पॉलिसी थी, इनका फैसला था, तो भुगत कौन रहा है? जरा बाजार में जाकर देखें। यानी यही बात की जाती है जी सारे हुक्मरान ऐसे हैं, वो जी सारे हुक्मरान गंदे हैं, वो जी हमारा मुकद्दर ही ऐसा है, तो हम नफरती भी ना करें जी। इन दो नंबरियों के ही हम
तबाह कुन नतायज भुगत रहे हैं। हमारी बर्बाद मैशत, हमारी हर मनफी ग्लोबल रैंकिंग, हमारा तबाहशुदा अमन अमान, हमारे मुल्क में गुर्बत, सब इन्हीं कठपुतली हुक्मरानों और फौजी जर्नैलों की इन्हीं गलत पॉलिसियों का नतीजा है जिनसे मोहब्बत या बर्दाश्त का कहा जा रहा है। लेकिन जी हां, हमें जर्नैलों से नफरत है। नहीं जी, हमें नफरत है जी। इन पॉलिसीज के खात्मे की उम्मीद है, बेहतरी की उम्मीद के लिए नफरत है, क्योंकि हम इन बुराइयों के साथ हमदर्दी रख कर इनको खत्म नहीं कर सकते। उठाएं जी अपना इन्फ्लुएंस और निकलें जी, चलें जी, शाबाश, हमें नफरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग अच्छी तरह जानते होंगे कि आज 18 मार्च 2026 की तारीख है और दिन है बुध का। और ये तो आप लाजमी जानते होंगे कि आज 28 रमजान अल मुबारक है, यानी कम अज कम एक और ज्यादा से ज्यादा 2 दिन जो है वो इस मुबारक महीने के रह गए हैं। मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, हो सकता है पाकिस्तान से बाहर जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी है उनका कोई शेड्यूल और हो। बहरहाल जो कुछ आपने किया, जो कुछ आपने बोया, जो आपने टूटी फूटी इबादतें की, जो आपने रोजा रखने की नकल की मेरे समेत, अल्लाह पाक वो नकलें कबूल करे, अल्लाह पाक वो रियासतें कबूल करे, अल्लाह पाक वो सहरियां, वो इफ्तारियां, सुबह के वक्त उठना, नींद का पूरा न होना, पेट का खराब होना, चक्कर आना, ये सारा अल्लाह करीम अपनी बारगाह में कबूल करे। और सीधी बात है, हम गुनाहगारों से, हम खता के पुतलों से यही कुछ हो सकता है। ये बात अल्लाह भी जानते हैं, अल्लाह को भी अच्छी तरह पता है कि हमारी क्या हालत है। आपके सामने कुछ खबरें रखनी है, कुछ वायरल ट्वीट्स रखने हैं, कुछ जो है वो सियासी बयानात रखने हैं, एक वीलॉग रखना है। लेकिन उससे पहले वही दरखास्त है कि आप हमें सपोर्ट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। पहली दफा आए तो यहाँ पे आपको डिफरेंट स्टफ मिलेगा, मुख्तलिफ चीजें मिलेंगी बाकी यूट्यूबर्स की निस्बत। तो थोड़ा सब्र वाला काम होगा, लेकिन आप देखेंगे कि इंशाल्लाह स्टफ डिफरेंट है। आप सब्सक्राइबर्स हैं तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, अगर कर सकते हैं दोस्तों के साथ, प्यारों के साथ। और जो डाई हार्ट सपोर्टर होने का दावा करते हैं तो वो वीडियो को पूरा देखें, इंशाल्लाह कुछ ना कुछ आपको मिल जाएगा। आप इस नंबर पे, जो नंबर दिया हुआ है, राब्ता भी कर सकते हैं। और दूसरा, हमें इस चैनल को, महमूद नियादी ऑफिशियल को, आप फाइनेंशियली सपोर्ट भी कर सकते हैं, जिसके लिए मैं आपका मकरूज हूं और आपकी मोहब्बतों का कर्जदार हूं। सबसे पहली खबर है अली लारिजानी। ये वेस्टर्न फिलॉसफी में पीएचडी थे, बेसिकली डॉक्टर थे। इसके अलावा सबसे लंबी मुद्दत तक ये ईरान के स्पीकर रहे। इसके अलावा ये सेक्रेटरी रहे सैयद अली खामनाई के। इसके अलावा ये जो है ना, जो एटमी मामलात थे वो मामलात ये देखते रहे, यानी मल्टी डायमेंशनल पर्सनैलिटी थी। ये अपने नौजवान बेटे के साथ जो है वो शहीद हो गए हैं। अब इसको कंफर्म कर दिया गया है। बहुत लंबा सफर था अली लारिजानी का, और जो शहादत पे इख्तिताम पजीर हुआ। लेकिन अब्बास ताबिश ने कहा था कि होते जाते हैं कत्ल मगर कम नहीं होते, होते जाते हैं कत्ल मगर कम नहीं होते। आप देख लें, सैयद अली खामनाई से शुरू करें, फिर कितने बंदे गए, आर्मी चीफ गए, अब अली लारिजानी गए। और फिर मजे की बात है, अली खामनाई भी फैमिली के साथ थे, अली लारिजानी भी बेटे के साथ थे। तो ये दुनिया छोड़ दी हमने तेरी खातिर मेरे मौला। अगर कोई छोड़ रहा है ना दुनिया, तो वो, यानी मेरा सवाल ये है कि अगर आप ईरान के साथ नहीं है, हम मान लेते हैं, अगर आप ईरान के साथ नहीं है तो इसका मतलब है आप अमेरिका के साथ हैं, इसका मतलब है आप इजराइल के साथ हैं।
اس کا مطلب ہے آپ عیاش، بد کردار، بدکماش عربوں کے ساتھ ہیں، بادشاہوں کے ساتھ، یہ آپ خود فیصلہ کر لیں۔ اگر آپ ایران کے ساتھ نہیں ہیں تو پھر آپ ان کے ساتھ ہیں۔ بہرحال علی لاریجانی کو مبارک ہو۔ تل ابیب پر جو ہے نا بہت شدید جو ہے اس کے بعد بمباری کی ہے ایران نے، ظاہر ہے ریٹیلیٹ ہوتا ہے۔ پھر جو بیان آیا نا مجتبیٰ خامنائی کا، جو سپریم لیڈر ہیں، تو انہوں نے سنا ہے کہ 3 دفعہ لفظ استعمال کیا ہے، انتقام انتقام انتقام، یعنی ریونج۔ انتقام لیا جائے گا سید علی خامنائی کا، ان کے خاندان کا۔ اب علی لاریجانی شامل ہو گئے ہیں، تو انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ انتقام لیا جائے گا، اور جنگ شروع کی امریکہ اور اسرائیل نے۔ اس کو بند جو ہے وہ ایران کرے گا، اور ہمارا مشورہ یہی ہے، تجزیہ بھی یہی ہے کہ ایران جنگ کو کھینچے، ایران جنگ کو لمبا کرے، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ جنگ کیا ہوتی ہے، اور یہ جنگ کی ہیٹ کیا ہوتی ہے، جنگ کی حرارت کیا ہوتی ہے۔ ان گوروں کو اور ان گوریوں کے سکرٹوں کو جو ہے وہ تھوڑی سی ہیٹ فیل ہو۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ وہ مایوس ہوئے ہیں، اور مایوسی میں انہوں نے بیان دیا ہے کہ اب نیٹو کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نیٹو کی، اور ہم نے ایران کو 10 سال پیچھے دھکیل دیا ہے۔ یہ اتنا سٹھیا گیا ہے یہ لانتی بڈھا ایپسٹین والا کہ 79 سے پابندیاں ایران پہ، پیچھے کیا دھکیل دیا آپ نے ایران کو 10 سال؟ اور بھائی 79 سے تو پابندیاں ہیں، نہ وہ کوئی کاروبار کر سکتے ہیں، نہ ان کی ایئر فورس ہے، نہ ان کی نیوی ہے، نہ ان کے بعد اچھے ہتھیار ہیں، تو پیچھے کیا دھکیل دیا 10 سال؟ اب 20 سال پیچھے دھکیل دیں، اور اچھا ہے مسلمانوں کو پیچھے دھکیلیں۔ میں تو کہتا ہوں عربوں کو بھی اونٹوں پہ لائیں، عربوں کو بھی گھوڑوں پہ لائیں، عربوں سے بھی ساری چیزیں چھین لیں، شاید عربوں کو غیرت آ جائے، شاید انہیں گھوڑے یاد آ جائیں عربوں کو، شاید ان کے اپنے آباء و اجداد نظر آ جائیں، تو ان سے بھی چھینیں۔ تو وہ جو ہے نا مولا علی کے بارے میں ہے نا کہ وہ جو کی روٹی ہوتی تھی تو وہ گھٹنے پر رکھ کے جو ہے نا توڑتے تھے اور کھاتے تھے، گھٹنے پر رکھ کے توڑتے تھے زور لگا کے۔ تو میں کہتا ہوں ان سے بھی اونٹ اور گھوڑے شوڑے چھین لیں عربوں سے، یہ بھی پھر ایک دفعہ مشکیں سونگے اونٹوں کی۔ بہرحال کہتے ہیں ہم نے 10 سال پیچھے دھکیل دیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ مجتبیٰ خامنائی وہ کہتے ہیں کہ جی امریکہ اور اسرائیل کے گھٹنے ٹیکنے تک جنگ جاری رہے گی۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، جنگ کو لمبا کھینچیں اور جنگ کو وہ لمبا کریں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے یہ بڑا حیران کن حملہ ہوا ہے ایران پر، ایرانی ریڈیو پر۔ ایرانی ریڈیو ہیک ہوا ہے، وہاں پہ مختلف لوگ جو ہے وہ خوفناک پیغامات وہ پھیلا رہے ہیں کہ اب یہ ہو گئے، اب یہ ہو گئے، اب فلاں شہر فتح ہو گئے، اب فلاں شہر فتح ہو گئے۔ یہ وہاں پہ خوفناک جو ہے سلسلہ شروع ہے، ایران اس پر قابو پانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ ایران پر حملوں کے بعد جو سب سے زیادہ عیاشی کا اڈا متاثر ہوا ہے وہ ہے دبئی۔ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ایک رات میں جو کچھ دبئی میں ہوتا ہے نا وہ میرا خیال ہے پوری دنیا میں ہوتا ہوگا، جو کچھ دبئی میں ہوتا ہے۔ ویسے تو پاکستانی وہاں مزدوری کرتے ہیں، وہ تو مزدور ہیں، ان کے تو ہاتھ سونے کے ہیں، وہ ہنر مند ہیں، وہ تو قربانی دے رہے ہیں، اور وہ اپنے خاندانوں کے لیے روزی، ان کی بات میں نہیں کر رہا، میں مجموعی طور پہ بات کر رہا ہوں کہ وہ ویسے بھی ایک۔ بہرحال اب اس کے بارے میں خبر یہ ہے کہ سرمایہ داروں نے 2 نئی منزلیں ڈھونڈ لی ہیں۔ پہلے نمبر پہ ہے ہانگ کانگ، اور دوسرے نمبر پہ ہے جی سنگاپور۔ انہوں نے رابطے کیے ہیں وکیلوں سے اور ایجنٹ سے کہ وہ ہمارا سرمایہ منتقل کروائیں، کیونکہ یہ سرمایہ کوئی 1 لاکھ 2 لاکھ یا 10 کروڑ کا نہیں ہے، یہ سرمایہ بہت زیادہ ہے، یعنی 12 بلین ڈالرز، 12 ارب ڈالر تو پاکستانیوں کے ہیں، پتہ ہے آپ کو؟ 12 ارب ڈالر تو پاکستانیوں کے پھنسے ہوئے ہیں، پاکستانیوں کے۔ اور مجموعی طور پہ جو دبئی میں پاکستانیوں کے پیسے لگے ہوئے ہیں وہ 100 ارب ڈالرز ہیں، جن میں 13 جرنیل بھی ہیں۔ دبئی لیکس میں نام آیا تھا ان کا، میرے چینل پہ پیچھے چلے جائیں، میں نے 13 جرنیلوں کا نام بتایا تھا کہ یہ جرنیل ہیں جن کی دبئی میں جو ہے نا، یعنی پاکستان پہ 150 ارب قرضہ ہے نا ڈالرز، تو 100 ارب تو آپ کو دبئی میں پڑا ہے، باقی انگلینڈ یا اسپین یا بیلجیم
یا کینیڈا امریکہ، وہاں تو پھر چھوڑ دیں آپ کو بتایا جو ہے کہ ایف بی آر کا ایک 17ویں یا 18ویں گریڈ کا افسر جو ہے نا گرفتار ہوا ہے، تو اس کے گھر سے 50 ارب روپیہ نکلا ہے، 50 ارب، مانیں گے؟ یوسف رضا گیلانی کے گھر سے کتنا نکلے گا، شریفوں کے گھر سے، زرداریوں کے گھر سے، یعنی اگر ان کے پیٹ چاہ کریں تو وہاں سے بھی نکلے گا، وہاں سے بھی نکلے گا۔ ایف بی آر کا ایک افسر اس کے گھر سے اتنا نکلا ہے، انہوں نے تھوڑا کھایا ہے پاکستان کا یہ حال کس نے کیا ہے؟ میں نے کیا ہے، آپ نے کیا ہے جی۔ اگلی خبر ہے کہ امریکن انٹیلیجنس کہتی ہے کہ جو پاسداران انقلاب ہیں تو ان کا جو نظام ہے یا جو ان کا کنٹرول ہے وہ مزید جو ہے وہ مضبوط ہو گیا ایران پہ۔ میں آپ کو یہاں بتا دوں کہ ایران میں 2 فوجیں ہیں، ایک ارتش ہے، ارتش جو ہے نا وہ سمپل جو فوج ہے جس طرح ہماری ہے، ایک پاسداران انقلاب ہے، ریولوشنری گارڈز۔ ان کا کام ہے انقلاب اور انقلاب سے متعلق شخصیات کو بچانا، پاسداران انقلاب۔ اور جو ارتش فوج ہے وہ تو فوج ہے جو کام ہوتا ہے۔ تو اب جو معاملات ہیں نا، جو ان کی، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جو ان کی فرسٹ ایئر شہید ہوئی، سیکنڈ ایئر شہید ہوئی، تو اب جو نقطہ نظر ہے نا وہ سخت گیر ہے، سخت گیر۔ یعنی میں آپ کو بتاؤں کہ مذاکرات کا آخری حامی علی لاریجانی کو بھی انہوں نے شہید کر دیا ہے، وہ آخری حامی تھا، یعنی وہ سافٹ تھا، سافٹ، روزانہ ٹویٹ کرتا، خط لکھتا، مسلمانوں کی بھی غیرت جگانے کی 2-3 دفعہ کوشش کی ہے علی لاریجانی نے، خط لکھے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے تو وہ آخری بندہ تھا۔ تو اب جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ سخت ہے، مجتبیٰ دیکھیں نا، مجتبیٰ خامنائی کا پوائنٹ آف ویو، انتقام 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 3 دفعہ انہوں نے کہا ہے۔ اور پھر جس کو میں نے آپ کو صبح والے ویلاگ میں میرا خیال ہے بتایا کہ جب ایران اور عراق کی 8 سالہ جنگ ہوئی نا، 8-9 سال، 2.5 لاکھ ایرانی شہید ہوئے تھے، 2.5 لاکھ، ابھی تو 2000 ہوئے ہیں، 2000، اس وقت 2.5 لاکھ ہو گئے تھے، پھر بھی ایران کھڑا رہا، پھر بھی ایران کھڑا رہا۔ پوری دنیا صدام حسین کی مدد کر رہی تھی، پوری دنیا، مانیں گے آپ؟ پوری دنیا صدام حسین کی جو ہے نا وہ مدد کر رہی تھی، سعودیہ مدد کر رہا تھا، پوری دنیا مدد کر رہی تھی۔ لیکن ایک دفعہ کوئی 40-50 ہزار کا، یہ میرے خیال ہے شام کا واقعہ ہے، 40-50 ہزار کا لشکر جو ہے نا وہ سامنے کھڑا تھا، تو خالد بن ولید نے ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کمانڈر ان چیف تھے، ان کو کہا کہ مجھے مرضی کے 60 بندے دے دیں، میں ذرا 2 ہاتھ کروں۔ ابو عبیدہ ابن جراح نے کہا یار ہر وقت اسی طرح کرتے ہو، انہوں نے کہا نہیں ذرا آپ ٹیسٹ تو کرنے دے۔ کتنے بندے؟ 60۔ کیونکہ دنیا کو 3 طلاقیں دینا، اور گئے، یہ نہیں کہ خالی بات ہے، گئے 60 بندے لے کر گئے، جھڑپ ہوئی۔ آپ نے زندگی کو ہی 3 طلاقیں دے دی، باقی کیا رہ گیا؟ کچھ بھی نہیں۔ 2.5 لاکھ ایرانی مار دیے انہوں نے، عراقیوں نے، ایران اسی طرح کھڑا، انہوں نے 2000 بم، وہ پتہ نہیں کیا کیا۔ اور پروپیگنڈا، یہ جو مغربی پروپیگنڈا ہوتا ہے، اسرائیل میں کچھ نہیں ہوا، امریکی بڑے ریلیکس ہیں، ٹرمپ بڑا ریلیکس ہے، نہیں، وہ حیران پریشان ہے۔ اسی دن سے تو وہ ڈرتے ہیں کہ مسلمان اس طرح نہ ہو جائیں، پوائنٹ کو سمجھے، اسی دن سے وہ ڈرتے ہیں، اسی دن سے، جس طرح جرنیل ڈرتے ہیں کہ کبھی ہم سے سوال نہ کر لیا۔ عمران سے کیوں ڈرتے ہیں جرنیل؟ کیوں؟ سوال، خارجہ پالیسی آزاد، داخلہ پالیسی آزاد، ایبسلوٹلی ناٹ، کوئی اڈا نہیں، کوئی ڈرون نہیں، کوئی امریکہ نہیں،
क्यों डरते हैं जर्नैल? क्योंकि 47 से लेकर 2026 तक जर्नैलों ने अमेरिका को कभी ना नहीं की, कभी ना नहीं की, कभी। अब ये देखें, अब ये 78 साल आपके सामने रखता हूं। याद रहे, इनफरादी अमाल का हिसाब आखिरत में होगा। इनफरादी जो मैंने किए आपने किए, लेकिन इज्तमाई गुनाहों की सजा दुनिया में ही मिलती है। ये दस्तूर कुरान में कई मकामात पर वाजे कर दिया गया है। इज्तमाई अगर फी कस आबादी के हिसाब से मसाजिद, मज़ारात और दीनी मदारिस की तादाद देखी जाए तो पाकिस्तान शायद दुनिया का सबसे बड़ा मजहबी मुल्क है। मस्जिदें, इमाम बारगाहें, मदरसे, इसके बावजूद हमारी इबादत और दुआओं की कबूलियत नहीं हो रही। ऐसा लगता है कि शायद इस कौम से कोई बहुत बड़ा गुनाह सरजद हो चुका है कि जिसकी माफी के बगैर हमारी हालत नहीं सुधर सकेगी। थोड़ी देर के लिए गौर करें कि पिछले 70 साल से 78 साल से कौन सा अमल है जो ये कौम करती आई है और जिसकी उसे सजा मिल रही है। अब गौर करना है, कौम का सबसे बड़ा जुर्म यही है कि वो 78 साल तक जालिम की हमायत करती आई है। येड़ा जालिम आवे जिंदाबाद, पंजाब पहले नंबर पे, जालिमों की हमायत जी, इसके जिंदाबाद के नारे लगाती आई है। उसे देखकर सैल्यूट मारती रही, उसके मरने वालों के लिए आंसू बहाती रही, उसकी आसाइशों के लिए अपना पेट काटती रही। जवाब में उस जालिम ने अपनी ही कौम की जानें ली, उनके गले काटे, उनकी जमीनों पर कब्जा किया, उनके बेडरूम्स में कैमरे लगाकर ब्लैकमेल किया, उनके नाजुक आज़ा पर ईंटें लटकाई, उन पर सीधे फायर मारे। अब ये मामला इज्तमाई तौबा से भी हल नहीं होगा। अब तौबा के साथ साथ अमली सबूत देना होगा, खाली तौबा नहीं। जालिम का हाथ रोकना होगा, रोक रहे ना ईरानी। जुल्म का निजाम खत्म करना होगा। अगर ऐसा ना किया तो हर आने वाला दिन इस मुल्क को जहन्नुम बनाता जाएगा। पहले जहन्नुम नहीं है, देख लें। यानी दुनिया का सबसे बड़ा बहरी बेड़ा, नाम है उसका जेरल्ड फोर्ड। इस बेड़े की तैयारी पर 13 अरब डॉलर्स लगे। कितने? 13 अरब डॉलर्स। 13 अरब डॉलर्स हमारे पूरी एटमी ताकत का जर मुबादला नहीं है, रिजर्व नहीं है हमारे पास। 13 अरब डॉलर जेराल्ड फोर्ड पे लगे। ये बहरी बेड़ा है जिसपे F-35 है, जिसपे F-15 है, जिसपे F-16 है, हेलीकॉप्टर्स हैं, दुनिया जहान के मिसाइल हैं। ये पूरा शहर है, इस पे 5000 बंदे हैं, इसमें सिनेमा है, इसमें स्विमिंग पूल्स हैं, इसमें रेड लाइट एरिया है, वो भी बंदोबस्त किया हुआ है, वो भी, यानी जेराल्ड फोर्ड में। जेराल्ड फोर्ड पहली दफा कहीं से फरार हुआ है। ये पहले ऐसा होता था कि ये बेड़े आते थे ना, जिस मुल्क के करीब आते उस मुल्क का सांस फूक जाता। एक इब्राहिम लिंकन है, वो भी इधर ही है। एक जेराल्ड फोर्ड है। जेराल्ड फोर्ड दुनिया का सबसे बड़ा है। ईरानियों ने उसको भी हिट कर दिया। पता है आपको उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा जी लॉन्ड्री वाली जगह पे आग लग गई है, लॉन्ड्री वाली जगह पे। क्योंकि ईरान जो भी करता है तो मीडिया पे कंट्रोल तो है इजराइल का, अमेरिका का, पाकिस्तान की मीडिया पे भी उन्हीं का कंट्रोल है। सीआईए का, पाकिस्तानी मीडिया पे सीआईए का कंट्रोल है, पाकिस्तानी यूट्यूबर्स पे सीआईए का कंट्रोल है। आप क्या समझते हैं ये कौन है? सुलेमान इकबाल, ये कौन है? अलीम खान, ये कौन है? जियो वाले, ये इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट के मोरे हैं, ये टट्टू है इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट के जो बयानियां बनाते हैं।
آپ کو نہیں پتا؟ اور پھر انہوں نے آگے چھوٹے چھوٹے منشی اور نائی رکھے ہوئے ہیں، منیف فاروق، جاوید چودھری، لونڈا لپاڑا، رؤف کلاسرا، محمد مالک، یہ پھر انہوں نے آگے رکھے ہوئے ہیں، افتخار احمد، انہوں نے آگے رکھے ہوئے ہیں، یعنی انہوں نے سب لیٹ کیا ہوا ہے، ٹھیکہ دیا ہوا ہے۔ ایران ٹھیک ٹھاک ڈینٹ دے رہا ہے لیکن رپورٹ نہیں ہو رہا۔ اب پاکستان رپورٹ نہیں کر رہا تو دوسرا کون رپورٹ کرے گا؟ میں نے شروع میں آپ کو کہا کہ اگر آپ ایران کے ساتھ نہیں ہیں تو اس کا کیا مطلب ہے؟ سیدھا سیدھا یعنی شرمندہ نہ ہونا، بتائیں آپ ایران کے ساتھ نہیں ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر آپ کس کے ساتھ ہیں؟ امریکہ کے ساتھ، غزہ کے ساتھ، اسرائیل کے ساتھ؟ ان دو ملکوں نے غزہ کو پلاٹ بنا دیا، نسل کشی کی ان دونوں نے، پھر آپ ان کے ساتھ ہیں؟ آپ شیعوں کے ساتھ نہیں ہیں تو پھر یہ پکے سنی ہے؟ ٹرمپ سنی ہے یا اہل حدیث ہے یا کیا ہے؟ یا نیتن یاہو تو پکا میرا خیال ہے نمازی پرہیزگار ہے، سن کے سنی ہے یا سن ہے؟ اب وہ ہیں۔ اب ٹرمپ نے کیا کہا پتہ ہے آپ کو؟ نیا دعویٰ کیا کیا ہے کہ میں ان قریب کیوبا پہ بھی قبضہ کر لوں گا۔ بتائیں آپ، کیوبا پہ، فیڈل کاسٹرو کا ملک، کہ میں کیوبا پہ بھی قبضہ ہے، اس کو بھی بھوکا مار رہا ہے، اس پہ بھی پابندیاں ہیں۔ وینزویلا، نکولس مادورو، اس کے بعد ایران، اس کے بعد آپ کہتے ہیں کیوبا پہ بھی قبضہ کر لوں گا۔ ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ یہ مطلب ہے طاقت کا؟ یہ مطلب ہے؟ میں نے آپ کو بتایا کہ جدید جرمنی کے جو بانی تھے بسمارک نے کہا تھا، دنیا کی تقریباً ہر سیاست کی کتاب میں لکھا ہوا ہے، بسمارک نے کہا کہ یہ جو طاقت ہے نا، طاقت یہ دکھانے کے لیے ہوتی ہے، استعمال کرنے کے لیے نہیں ہوتی۔ ابھی دیکھیں نا، ہم روزانہ شور کرتے ہیں ہم ایک ایٹمی طاقت ہے، ہم ایک ایٹمی طاقت، ہم ایک ایٹمی، ہم ایک، جس دن ہم نے استعمال کر لیا خدا نخواستہ، پھر ابھی تو پوری دنیا ہم جی ایٹمی طاقت ہے۔ جرنیلوں کو لچھن دے کہ مجھے پتہ ہے، یعنی مجھے کنفرم بھی نہیں ہے کہ ہے بھی صحیح یا نہیں ہے۔ طاقت دکھانے کے لیے ہوتی ہے، یہ آپ کو انفرادی سبق بھی دے رہا ہوں کہ طاقت دکھانے کے لیے ہوتی ہے، استعمال کرنے کے لیے نہیں ہوتی۔ سنبھال کے رکھیں اس کو، کسی کے گلے نہ پڑیں۔ ایک روز ملی رستے میں طاقت کی راج کماری، بولی کے چرن چھو میرے، چرن پاؤں، بولی کے چرن چھو میرے اور جیت لے دنیا ساری۔ میرے دل نے کہا سن پگلے، یہ عہد وفا 2 دن کا، طاقت کی حقیقت کیا ہے، طاقت کا نشہ 2 دن کا۔ بڑا لبھاتی ہے، بڑا ٹنڈی ٹینشن، بڑا لبھاتی ہے، بڑا مزہ ہے، پروٹوکول، گاڑیاں، یہ مشرف، وہ باجوہ، عمران خان نے کہا کہ ہم یوکرین اور رشیا کی جنگ میں نیوٹرل ہیں، وہ اگلے دن بیٹھ کے بدماشی کر رہا ہے، اس نے مذمت کر دی رشیا کی۔ اب اسی طرح ہوتا ہے، طاقت کی حقیقت کیا ہے، طاقت کا نشہ 2 دن کا، 2 دن کو ہوتا ہے۔ اور یہ شخص اگر رہ گیا تو یہ گورباچوف، میخائل گورباچوف کی تاریخ پڑھ لیں گوگل پہ، شاید میری جو بڑے ہیں یا میری عمر کے ہیں انہوں نے تو سنا ہوگا میخائل گورباچوف، جس نے سوویت یونین کے 15 ٹکڑے کر دیے۔ دنیا کی اگر کوئی سپر طاقت تھی تو وہ سوویت یونین تھا، کمال طاقت تھی، 15 ملک بنے۔ یہ جو کہتے ہیں نا ہم ایٹمی ملک ہیں، ہمیں کچھ نہیں ہو سکتا، یہ اس کے پیر برابر نہیں ہے، پیر برابر۔
उसके एटम बम और तादाद वो टूट गया। पॉलिसियां, मुआशी, यहां पे क्या हो रहा है? पहले नहीं टूटा 71 में पॉलिसियों की वजह से? यानी आप अंदाजा करें कि केपीके में पीटीआई की हुकूमत है, सुहेल आफरीदी, उन्होंने भी 18 करोड़ की गाड़ियां जजों के लिए मंजूर कर ली। उन्होंने भी। मैं कहता हूं इन जजों से जो पहले इनके पास है वो भी वापस लें, इनको महराने दें जो ये काम कर रहे हैं, पहले वाली भी वापस लें। लेकिन माफिया है। इमरान ने कहा था मैं वजीर आजम हूं, उसको यूनिवर्सिटी बनाऊंगा, गवर्नर रहूं, सारे यूनिवर्सिटी बनाऊंगा, सारा माफिया खड़ा हो गया। इमरान तो चाहता था। ये तो जो इन जजों के पास पहले गाड़ियां ना वो भी वापस लें। मैंने ना कुछ सोराब वाले सैकल दो इन लानतियों को, ये सोराब वाले साइकिल पे आ जाए। काम क्या काम कर रहे हैं जज? क्या काम कर रहे हैं? कौन सा इंसाफ कर रहे हैं? कौन सा रिलीफ मिल रहा है? पूरी दुनिया कह कह के थक गई कि इमरान की आंख खराब है, इमरान की आंख खराब है, रिलीफ किसी की कान पे जू ही नहीं रहेंगी। उन्होंने कहा हम तो अपने मां बाप के हैं ही नहीं, हम क्यों रिलीफ दें? हम तो आसिम मुनीर के हैं, हमें तो उसने लगाया, और वाकई उसने लगाया। सरफराज डोगर का 15वां नंबर था। सरफराज डोगर के बाद यानी स्वीपर थे हाई कोर्ट में। सरफराज डोगर का जो नंबर था ना 15वां, इसके बाद खाकरोप और स्वीपर शुरू हो जाते थे, बंगी इसका आखिरी नंबर था। इस्लामाबाद का चीफ जस्टिस, वो घोड़सवार याया अफरीदी, वो गद्दार जिसने मंसूर अली शाह की पीठ में खंजर घोंपा, वो तीसरे नंबर पे था। तो वो जर्नैलों ने बुलाकर रात को कहा कि सूंघोगे, कोने खुदरे साफ करोगे, बुरे से उसने कहा हाथ और मेरे नाम के साथ अफरीदी लिखो है, वैसे तो मैं खानदानी बगैर होता, बिल्कुल कर सा। वो चीफ जस्टिस बन गया। मैं तो कहता हूं इनके पास जो पहले हैं वो भी ले इनसे। यूसुफ रजा गिलानी के इतने मजमे में शलवार गिर गई, वो 9 करोड़ की गाड़ी ले आया। इनका मरने को दिल करेगा कि हम मरे? ये अली लारी जानी है। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।